अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग EDU 602 का लेसन नंबर 35 करने जा रहे हैं स्टार्ट। उम्मीद है कि आपको पिछले लेक्चर समझ आ चुके होंगे। तो चलिए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। टाइप ऑफ कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट। अब टॉपिक 205 है जिसके अंदर फंक्शन वर्सेस डिसफंक्शन कॉन्फ्लिक्ट्स के बारे में बात की गई। फंक्शनल कॉन्फ्लिक्ट क्या है? ये कॉन्फ्लिक्ट बेसिकली सपोर्ट करते हैं गोल ऑफ ग्रुप्स को। इसमें हम देखें तो ये वो गोल्स होते हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से सेट किए गए होते हैं ताकि इम्प्रूव किया जा सके परफॉर्मेंस को। इसमें प्रॉपर मैनेजमेंट हो रही होती है। इसमें बेनिफिशियल रिजल्ट के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप सेटिस्फाई करें साइकोलॉजिकल नीड्स को, जिसके अंदर डोमिनेंस आ गया, अग्रेशन आ गया, स्टीम आ गया, ईगो आ गई, और आप रिलीज करो अग्रेसिव अर्जेस को। इसमें हम क्रिएटिव, कंस्ट्रक्टिव, इनोवेटिव आइडियाज प्रोवाइड कर रहे होते हैं। इसमें हम देखते हैं हम फैसिलिटेट कर रहे होते हैं प्रॉब्लम्स को। लोगों के मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स जो हो रही होती हैं उन्हें फैसिलिटेट किया जा रहा होता है। इंटर रिलेशनशिप क्रिएट की जा रही होती है लोगों के दरमियान। इसमें कोऑर्डिनेशन जो हो रही होती है वो बेटर की जा रही होती है। अब ये जो कोऑर्डिनेशन होती है ये बेसिकली इंडिविजुअल और डिपार्टमेंट के दरमियान हो रही होती है। इस पे मोटिवेट किया जाता है, वैरायटीज ऐड की जाती हैं, इंडिविजुअल के ऑर्गेनाइजेशन लिव्स के बारे में बात की जा रही होती है। इसमें इंडिविजुअल एबिलिटीज की बात की जाती है, टैलेंट की बात की जाए। तो हम अगर थोड़ा ऊपर ऊपर से देखें, लाइक हम इसे लाइक देखें कि इसका रिकैप करें कि कॉन्फ्लिक्ट, फंक्शनल कॉन्फ्लिक्ट है क्या। ये वो गोल्स हैं जो ग्रुप सेट करता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इम्प्रूवमेंट आ सके। अब ये परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए क्या ज़रूरी है कि आपको प्रॉपर मैनेजमेंट होनी चाहिए। आपको बेनिफिशियल रिजल्ट चाहिए तो आप मैनेजमेंट प्रॉपर रखो। लाइक आप सेटिस्फाई करो सारी नीड्स को, साइकोलॉजिकल नीड्स को। आप क्रिएटिव, कंस्ट्रक्टिव, इनोवेटिव आइडियाज डेवलप करो। आप फैसिलिटेट करो प्रॉब्लम्स जो लोगों के साथ आ रही हैं। आप उनका यानी कोऑर्डिनेशन क्रिएट करो। इंडिविजुअल डिपार्टमेंट के अंदर आप मोटिवेट करो वैरायटी इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशंस की। सेकंड टॉपिक है आपके पास 206 डिसफंक्शन कॉन्फ्लिक्ट्स। इसमें अब अगर हम देखें ना तो इसमें हम कंपैरिजन करते हैं। इसमें हम देखते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें जो डायरेक्ट तौर पर परफॉर्मेंस के सामने आती हैं, जिसकी वजह से ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन के फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाता है। अब वो क्या है? वो है कॉन्फ्लिक्ट्स। अब कॉन्फ्लिक्ट्स क्या करते हैं? वो वर्क को सबताज कर देते हैं, मोरल प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती हैं, कॉन्सिक्वेंस लॉस हो जाता है प्रोडक्ट्स का। कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशंस के अंदर देखें तो इसमें आप सेल्फ इंटरेस्ट को लग कर होते हैं, प्रमोट कर रहे होते हैं। हर लाइक वो इसमें नहीं देखते कि ऑर्गेनाइजेशन को इसमें फ़ायदा आ रहा है या नहीं, बस वो अपनी ही इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग बात करते हैं। इंटेंस कॉन्फ्लिक्ट्स की अगर बात की जाए तो प्रोलॉन्ग पीरियड के अकॉर्डिंग चलता है। इसमें इंडिविजुअल जो होता है वो इमोशनली अफेक्ट हो रहा होता है, फिजिकली भी अफेक्ट हो रहा होता है। कॉन्फ्लिक्ट्स जो होते हैं वो इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन परफॉर्मेंसेस को काफ़ी बुरे तरीके से अफेक्ट कर रहे होते हैं। अब देखिए, डिफरेंशिएट करें ना फंक्शनल फ्रॉम डिसफंक्शनल कॉन्फ्लिक्ट्स। दोनों कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। अब देखो, फंक्शनल कॉन्फ्लिक्ट में हमने कहा कि आप क्या कर सकते हो, कि ख्याल कर सकते हो, ओवरऑल हमने बात की। लेकिन डिसफंक्शन में बात की कॉन्फ्लिक्ट्स की। यही बात यहाँ बताई गई थी। टास्क कॉन्फ्लिक्ट्स जो होते हैं ना वो बेसिकली कंटेंट और गोल ऑफ वर्क के बारे में बात करते हैं। फंक्शनल रिलेशनशिप कॉन्फ्लिक्ट्स जो होता है वो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप को लाइक डिसफंक्शंस के अंदर वो कर रहा होता है प्रमोट या फोकस कर रहा होता है। प्रोसेस कॉन्फ्लिक्ट्स क्या है? प्रोसेस कॉन्फ्लिक्ट्स होता है वो बताता है कि वर्क किस तरह होना है डिसफंक्शन लाइक फंक्शंस के अंदर। मैं अगर आपको आसान करके बताऊं तो डिसफंक्शंस के अंदर क्या हो रहा होता है? इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के अंदर कॉन्फ्लिक्ट आ रहा होता है, रिलेशनशिप कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहा होता है। प्रोसेस कॉन्फ्लिक्ट जिसके अंदर हम देखते हैं कि वर्क को कैसे कंप्लीट करना है, वो है फंक्शनल। टाइप देखिए कॉन्फ्लिक्ट्स की। इंटरपर्सनल, इसमें कॉन्फ्लिक्ट दो बिटवीन टू इंडिविजुअल हो रहा होता है। इसमें वह पर्सनैलिटीज होती हैं जिनके नतीजे में इनकम्पेटेबल चॉइसेस और ओपिनियंस आ जाते हैं। एक नेचुरल अक्रेंस है जिसके अंदर आप देखो तो आप पर्सनल ग्रोथ में ये हेल्प कर रहा होता है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो रही होती है। इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट, ये विद इन एन इंडिविजुअल होता है। इसमें होता क्या है कि पर्सन अपने आप के साथ कॉन्फ्लिक्ट का शिकार होता है। इसमें साइकोलॉजिकल आ गया, इसमें लाइक इंडिविजुअल थॉट्स आ गई, वैल्यूज आ गई, प्रिंसिपल्स आ गए, इमोशंस आ गए। ये क्या करता है कि आपको इनर स्ट्रगल की तरफ ले जाता है। आप नहीं समझ सकते कि कैसे खुद को क्योर करना है। सो इट्स डिफिकल्ट टू हैंडल। इंट्रा ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट, हमने बात की। इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट ये दो लोगों के दरमियान था। लाइक हमने कहा इंटरपर्सनल था, यानी दो लोग दरमियान कॉन्फ्लिक्ट को हमने कहा।
इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट ये खुद के साथ कॉन्फ्लिक्ट, यानी कभी कभार होता है ना कि आप खुद के साथ जंग कर रहे होते हो, वो ये इसमें आ जाता है। थर्ड वन है इंट्रा ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट। इंट्रा के अंदर देखिए तो इसमें इंडिविजुअल टीम के अंदर रहते हुए करते हैं हमने इंट्रा के, जहाँ भी इंट्रा होगा वो विद इन टीम विद इन टू मेंबर्स होगा। क्योंकि हमने ग्रुप बात की तो हमने टीम के डिस्कस किया। इसमें होता क्या है कि मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती हैं टीम के अंदर। डिसीजंस जब लिए जा रहे होते हैं वो लाइक उसमें देखें तो ऑब्जेक्टिव ऑफ टीम को लाइक हम देखें तो उन्हें प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे होते हैं इंटर ग्रुप कॉन्फ्लिक्ट्स। ये जो मिसअंडरस्टैंडिंग होती है ना, ये आप देखें तो डिफरेंट टीम के अंदर तो हो रही होती है, लेकिन ये एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हो रही होती है। यहाँ पे जो था वो विद इन अ टीम हो रहा था, और यहाँ पे हम देखें तो ये डिफरेंट टीम का हो रहा था, ये ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो रही होती हैं। अब इसमें सेट्स ऑफ गोल होते हैं, इंटरेस्ट होते हैं डिफरेंट ग्रुप्स के। इसमें राइवलरी यानी दुश्मनी चल रही होती है रिसोर्सेज के दरमियान, राइवलरी। और फिर देखें तो बाउंड्रीज सेट की जाती हैं ग्रुप से, जिन्हें लाइक उसमें देखें तो हर एक टीम की अपनी आइडेंटिटी होती है। सोर्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट देखें तो डैनियल कैज 1965 इसने आइडेंटिफाई किया था थ्री सोर्सेज को। फर्स्ट है इकोनॉमिक कॉन्फ्लिक्ट। इसमें हम देखें तो लाइक इसमें स्केर रिसोर्सेज आ जाते हैं। हर पार्टी जो होती है वो चाहती है कि हमें ज़्यादा हिस्सा मिले, हमें ज़्यादा इसमें प्रॉफिट आए। इसमें बिहेवियर इमोशन जो होता है हर पार्टी का वो डायरेक्ट होता है मैक्सिमाइजिंग की तरफ, लाइक वो इसे गेन करना चाह रहे होते हैं, दूसरे को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। वैल्यू कॉन्फ्लिक्ट, इसमें हम बात करते हैं कंपेटेबिलिटी की आइडियोलॉजीज के अंदर। ये प्रेफर करता है लाइक इसमें हम रेफरेंसेस की बात करते हैं, इसमें हम लोगों के बिलीव्स को देखते हैं। फिर है पावर कॉन्फ्लिक्ट्स। इसमें हम देखते हैं कि हर पार्टी जो होती है वो विश करती है कि वो मैक्सिमाइज अमाउंट ऑफ इन्फ्लुएंस को एक्सर्ट करे अपने रिलेशनशिप के अंदर। मुझे सारे कॉन्फ्लिक्ट्स अगर देखें ना तो वो प्योर टाइप नहीं होते, इसमें मिक्सचर होता है सोर्सेस का। जैसे यूनियन मैनेजमेंट कॉन्फ्लिक्ट्स के अंदर देखें तो इकोनॉमिक कंपटीशन आ गए, बट यहाँ पे देखें तो पावर स्ट्रगल भी बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले कर रही होती है। फिर कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट टेक्निक क्या होंगी, फोर्सिंग, इसे हम कंपीटिंग कहते हैं। लाइक इसमें देखें तो इंडिविजुअल जो होता है वो परस्यू करता है अपने कंसर्न्स को, वो नहीं देखता कि रेजिस्टेंस लाइक दूसरे लोगों का कंसर्न्स क्या हैं। इसमें मुख्तलिफ इन्वॉल्व हो रही होती है पुशिंग, जिसके अंदर वन पॉइंट ऑफ व्यू को एक्सपेंसिव वे के तौर पे लिया जाता है और उसे रेजिस्टेंस के तौर पे सामने रखा जाता है। पॉसिबल एडवांटेजेस, इसमें अगर देखें तो क्विक रेजोल्यूशन टू कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, इसमें रिस्पेक्ट पाई जाती है फिल्म रेजिस्टेंस के बिहाफ पे। लिमिटेशन, इसमें नेगेटिव इफेक्ट्स जब वो कर होता है ना रिलेशनशिप को, तो उससे लिमिट कर दिया जाता है, यानी उसमें अगर ज़्यादा से लंबा ले जाए तो वो लॉन्ग रन के तौर पे काफ़ी अफेक्ट करता है रिलेशनशिप को। विन विन कैलिब्रेशन, अब देखें ये प्रॉब्लम कॉन्फ्लिक्टिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक कहलाती है। इसमें हो क्या रहा होता है कि जो अपॉर्चुनिटी होती है ना वो म्यूचुअली प्रोवाइड की जा रही होती है, यानी कि ओपोनेंट को भी मौका फ्राहम किया जा रहा होता है कि वो विन कर सके, और आपको भी एक पॉइंट मिलता है कि आप भी विन कर सको। पॉसिबल एडवांटेजेस देखें तो इसमें एक्चुअल प्रॉब्लम को सॉल्व हो रहा है, इसमें फाउंडेशन को हम बिल्ड कर रहे होते हैं। इसमें भी हमारे पास लिमिटेड लिमिटेशंस हैं। देखें जब हम एफर्ट डालते हैं, लाइक ज़्यादा एफर्ट डालते हैं मोर टाइम्स के हिसाब से, तो होता क्या है कि आप प्रैक्टिस करते हो क्विक सॉल्यूशंस को, और अगर आप ज़्यादा एफर्ट डाल रहे हो, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो, तो आप स्किप कर देते हो उन प्रैक्टिकल्स को जो सोल्यूशन की तरफ जा रहे थे। फिर जो कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट टेक्निक के अंदर अगर हम देखें तो कंप्रोमाइजिंग आ गया। इसमें हम देखें तो ये एक्सेप्टेबल सोल्यूशन होता है जी, जिसमें सेटिस्फाई हो जाती हैं दोनों पार्टीज। पॉसिबल एडवांटेज क्या है, फास्टर इश्यूज रेजोल्यूशन हो गया, मोर प्रैक्टिस व्हेन टाइम इज फैक्टर, लोअर द लेवल ऑफ टेंशन एंड स्ट्रेस। इसमें भी लिमिटेशन है, सिचुएशंस को देखा जाता है कि दोनों पार्टी सेटिस्फाई हैं या नहीं, फिर उनके आउटकम को देखा जाता है, लॉस लॉस सिचुएशंस को। स्मूथिंग, इसे हम कहते हैं अकोमोडेटिंग। अकोमोडेटिंग जो है ये बेसिकली कंसर्न करता है दूसरे लोगों का सबसे पहले। इसमें खुद के बजाय हम दूसरों को अकोमोडेट कर रहे होते हैं। इसमें अगर इम्पोर्टेंट देखें तो टेम्परेरी रिलीफ हो रहता है कॉन्फ्लिक्ट्स का। इसमें आप लाइक बेटर पोजीशन को रिस्पॉन्ड कर रहे होते हो, पुश बैक कर रहे होते हो। ये था लेसन 36 35। अब 36 को करते हैं स्टार्ट। स्ट्रेस मैनेजमेंट। सबसे पहले हम देखते हैं स्ट्रेस है क्या। ये वो रिएक्शन है जो कि एक्सेसिव प्रेशर को प्रोड्यूस करता है लोगों पर, जिसके अंदर अगर हम देखें तो वो लाइक
ایسی صورتحال میں آ جاتا ہے، ایسی پریشانی میں آ جاتا ہے جس سے وہ کوپ نہیں کر سکتے. باڈی ریئیکشن جو ہوتا ہے وہ چینج ہو جاتا ہے فزیکل، مینٹل، ایموشنل ایڈجسٹمنٹ اور رسپانس کے اکارڈنگ. اسٹریس کو اگر ہم ڈیفائن کریں تو ایک سائیکولوجیکل امبیلنس ہے جس کی وجہ سے آپ دیکھو سچویشن، ڈیمانڈ اور انڈیویلیبلٹی جو ہوتی ہیں وہ لائک ڈسپرس ہو جاتی ہیں. اسٹریس کو ہم اگر دیکھیں تو یہ 20th سینچری کے اندر سنڈروم کے طور پہ سامنے آیا. اب یہ کیوں ہوا؟ ماڈرن پروگریس ہو رہی تھی، کمپلیکسٹیز انکریز ہو رہی تھی اور ہیومن ریس کے وجہ سے اسٹریس انہانس ہو گیا. اسٹریس کب اکر ہوتا ہے؟ اسٹریس تب اکر ہوتا ہے جب پریشر جو ہوتا ہے وہ گریٹر ہو جاتا ہے ریسورسز سے. ایس از اکول ٹو پی از گریٹر دین ریسورسز. ہینس سیلز ماڈل آف اسٹریس. ہینس سیلز 1907 to 1982 یہ ہنگیرین لائک اینڈوکرینولوجسٹ تھے جنہوں نے سب سے پہلے سائنٹیفک ایکسپلینیشن دی تھی اسٹریس کی. انہوں نے کہا تھا کہ اسٹریس ایک ایسا ایونٹ ہے جو آرگنزم کی ویل بینگ کے لیے ایک تھریٹن کے طور پر کام کرتا ہے اور اس میں 3 سٹیجز ہوتی ہیں. فرسٹ ہے الارم، سیکنڈ ہے ریزسٹنس، تھرڈ ون از ایگزاسشن. اب الارم کی ہم جب بات کرتے ہیں تو یہ فائٹ اور فلائٹ ہے رسپانس ہے جس میں باڈی جو ہوتی ہے امیڈیٹ ایکشن کی طرف پیشنٹ جاتی ہے. لائک سمپیتھیٹک نروس سسٹم جو ہوتا ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے. اس میں لائن جو ہوتا ہے وہ ریلیز کرتا ہے بلڈ اسٹریم کے اندر تاکہ تھریٹ اور ڈینجر کو میٹ کر سکے. باڈی ریسورسز جو ہوتی ہیں وہ موبلائز ہو جاتی ہیں. اسٹیج 2 ریزسٹنس. اف اب یہ جو سورس پرسسٹ کرتی ہے نا، اس میں باڈی جو ہوتی ہے وہ لانگ ٹرم پروٹیکشن کی طرف چلی جاتی ہے. اس میں سیکریٹنگ ہارمونس جو ہوتے ہیں وہ انکریز کرتے ہیں بلڈ شوگر لیول کو. کامن اور ناٹ نیسیسری ہارمفل ہوتا ہے لائک ہم اس میں دیکھیں تو، لیکن یہاں پہ بہت سارے پیریڈ ہم دیکھیں تو ریلیکسیشن کے آ جاتے ہیں، کاؤنٹر بیلنس ہو جاتا ہے اسٹریس کے اکارڈنگ. پھر ایگزاشن. اگر اسٹریسر جو ہے وہ کنٹینیو ہے لائک اس میں بیونڈ باڈی کیپیسٹی جا رہا ہے تو آرگنزم جو ہوگا وہ ایگزاسٹ ریسورسز کی طرف چل جائے گا، ایموشنل، فزیکل، مینٹل. باڈی ایکسپیرینس کر رہا ہے ایڈرینل ایگزاشن. اس میں لیس اسٹریس ٹالرنس آ جائے گی. اس میں ہم دیکھیں تو ایکسیپٹیبل ہوتا ہے یا یوں کہہ لیں کہ ایکسیپٹیبل ہوتا ہے لائک اسے ہم کیا کہیں گے، susceptible to disease, collapse, even death. لائک ہم اسے دیکھیں تو یہ آپ کو بیمار کر سکتا ہے، یہ آپ کو کلیپس کی طرف لے کے جا سکتا ہے، آپ کو ڈیتھ کی طرف لے کے جا سکتا ہے. لیول آف اسٹریس. اسٹریس جو ہے وہ پازیٹیو بھی ہوتا ہے اور نیگیٹو بھی ہوتا ہے. اب کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے نا، آپ کچھ لفظ بول ہوتے ہو، آپ کو سمجھ تو آ رہتا ہے کہ انہیں بولنا کیسے ہے لیکن وہ زبان پہ نہیں آ رہتا ہے. تو میرے ساتھ ابھی یہ ہوا تھا. سو اس کا مجھے کمنٹ مت کیجیے گا کہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ ایڈوانس میں بتا رہی ہوں کہ مجھ سے ہوا یہ غلط. اگر ہم اس میں واپس اسٹوری اس کی طرف آتے ہیں، لیسن کی طرف، تو جب ہم رسپانس ٹو اسٹریس کی بات کرتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے مینج کیسے کرنا ہے اسٹریس کو. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے وہ افیکٹ کر رہا ہے. پھر ہے جی اسٹریس. یہ لائک دیکھیے تو گڈ اسٹریس جو ہوتا ہے نا وہ پلیزنٹ ایونٹ اور کنڈیشنز کی وجہ سے ہوتا ہے. اب اس کی نیچر کیا ہے؟ کیوریٹو ہوتا ہے. پازیٹیو کوگنیٹو رسپانس جو ہوتا ہے وہ ہیلدی ہوتا ہے اسٹریس کو لے کر. اس میں پازیٹیو فیلنگس آ جاتی ہیں. ڈسٹریس. اس کا اسٹریس جو ہوتا ہے یہ اس کا نتیجہ لائک یہ انپلیزنٹ ایونٹس اور کنڈیشن کی وجہ سے ریزلٹ یہ کریٹ ہوتا ہے. بیڈ اسٹریس. اگر اسٹیمولس ہم ریئیکٹ کرتے ہیں نا نیگیٹو ہے تو یہ ہم ایکچولی فیل کر رہے ہیں کہ یہ ڈسٹریس ہے، بیکاز ہم اسے اسٹریس ٹھیک طرح لیبل کرتے ہیں لیکن یہ ڈسٹریس ہے. لائک آپ کو کلوز فرینڈ کی ڈیتھ ہو گئی، آپ کو اسٹریس ہو گیا نا، ایکیوٹ اسٹریس. اس میں ہم دیکھیں تو اسپیسیفک ایونٹ اور سچویشنز کے اکارڈنگ چلتا ہے. یہ تھریٹ ٹو ایگو ہو گیا. اس میں ہم انپریڈکٹیبلی دیکھتے ہیں. مختلف سینسز آف کنٹرول کو ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ ہمارا کنٹرول ختم ہو جاتا ہے. کرونک اسٹریس یہ پرولونگ اسٹریس ہوتا ہے جو کہ ویکس، منتھ اور ایون ایئر تک چلتا ہے. یہ پوورٹی کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، بروکن فیملیز کی بہاف پہ بھی ہوتا ہے. پھر ہے جی پوٹینشیل اسٹریس ہے. اب یہ وہ فیکٹرز ہیں جو کاز کرتے ہیں اسٹریس کو. لائک ہم اس میں دیکھیں تو اسے ہم کہتے ہیں اسٹریسز. آرگنائزیشنل لیول اسٹریسز کیا ہیں؟ آرگنائزیشنل کلائمیٹ، ہائی پریشر انوائرمنٹ وہاں ہوتی ہے جہاں پہ کرونک ورک ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتا ہے. لائک امپلائیز جو ہوتے ہیں وہ اسٹریس رسپانس کی طرف چلے جاتے ہیں. آرگنائزیشن اسٹرکچر کی طرف دیکھیں تو اس میں لیول آف ہیچری کو ڈیفائن کیا جاتا ہے. اس میں ہم ڈگری آف رولز ریگولیشنز کو دیکھتے ہیں. پھر ایکسیسو رولز اور لیک آف پارٹیسپیشن دیکھا جائے ڈیسیژن کے اندر تو وہ بھی اس کی ایگزامپل ہے. آرگنائزیشنل لیڈرشپ جو ہوتا ہے وہ ریپرزینٹ کرتا ہے مینیجر سٹائلز کو
جو کہ کسی بھی آرگنائزیشن سینسر ایگزیکیوٹیو کی بہاف پہ ہوتے ہیں. کچھ چیف ایگزیکیوٹیو آفیسرز ہوتے ہیں، وہ کلچر کو کریکٹرائز کرتے ہیں with ٹینشن، فیئر، انزائٹی. وہ اتنا ڈر وہ بٹھا دیتے ہیں کہ امپلائی جو ہوتا ہے وہ اسٹریس کی طرف چلا جاتا ہے. آرگنائزیشن چینج کی اگر بات کریں تو یہ وہ جب چینج اکر ہو جاتی ہے نا، تو لوگ کیا کرتے ہیں، وہ ان چینجز کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں اسٹریس ڈیولپ ہو جاتا ہے، کیونکہ انہیں ہوتا ہے کہ اگر نہ کیا تو ہمیں نکال دیا جائے گا. آکوپیشنل ڈیمانڈ کو جابز ہوتی ہیں وہ اسٹریسفل ہوتی ہیں، جیسے کہ جس کے اندر رسک ہوتا ہے، ڈینجر ہوتا ہے کہ آپ کو نکال دیا جائے گا، تو یہ کیا کرتا ہے، یہ اسٹریس کو کریٹ کرتا ہے. پوٹینشیل اسٹریس ہے. اب پوٹینشیل اسٹریسز کے اندر ورک اوور لوڈ ہو گیا. اس میں ایکسیسو ورک جو ہوتا ہے وہ آپ دیکھو تو اس میں پرسنل کی مطلب اس میں ہم دیکھیں تو اس میں اسٹریس کو ایکسیس ورک کے ساتھ جوڑ دیا گیا، یعنی جب آپ کے پاس لوڈ ہو جاتا ہے نا بہت زیادہ، تو آپ اسٹریس کی طرف چلے جاتے ہو. کوالٹیٹیو، اس میں جاب کی ہم بات کرتے ہیں کہ اگر جاب کمپلیکیٹڈ ہے، امپلائیز کیپیسٹی کے اوپر ہے، تو بھی اسٹریس کریٹ ہو جاتا ہے. کوانٹیٹیو، مختلف ٹو مینی ایکٹیویٹیز آپ پرفارم کرواتے ہو پریسائز ٹائم کے اندر. ورک انڈر لوڈ، تھوڑا ورک ہوگا، سمپل ریپیٹیو ورک ہوگا اور وہ ڈن کیا جائے گا امپلائی کی ہیلپ سے. اس میں ہم لیس ورک جابس کی بات کرتے ہیں، روٹینز جابس کی بات کرتے ہیں، سمپل نیچرز کی بات کرتے ہیں، مونوٹمی اور بورڈم دیکھا جاتا ہے. ورکنگ کنڈیشن، امپلائی جو ہوتا ہے اس میں پور ورکنگ کنڈیشن کی طرف چل جاتا ہے. پور لائٹنگ ہو گئی، وینٹیلیشن سسٹم پور ہے، ایکسیسو نوائز ہے، ڈسٹ ہے تو بھی کریٹ ہو جاتا ہے. انپلیزنٹ کنڈیشن جو ہوتی ہیں وہ سائیکولوجیکل اور فزیولوجیکل امبیلنس کو ہیومن کے اندر اگر دیکھیں نا تو وہ اسٹریس کریٹ کر رہی ہوتی ہیں. سیکنڈ ہینڈ اسٹریس، ورکرز جو کہ اپیئر ہوتے ہیں رش اور بزی انکریز کے اندر، لائک ہم دیکھیں تو کچھ ورکرز جو ہوتے ہیں وہ بہت بزی رہتے ہیں، تو ہوتا کیا ہے کہ ان کا جو اسٹریس لیول ہوتا ہے نا وہ ہائی ہو جاتا ہے. جیسے ہی وہ دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں تو بھی وہ اسٹریس فری کرنا شروع کر دیتے ہیں. اوور آل اگر ہم ٹیم پروڈکٹیوٹی کی بات کریں تو وہ ڈکریز ہوتا ہے. کیونکہ وہاں پہ اسٹریس لیول جو ہے وہ انکریز ہو چکا ہے. اسٹریس کنٹرول دیکھیں تو آرگنائزیشن اسٹریٹجیز آ گئیں. اس میں رول انالائسس ٹیکنیک کی بات کی گئی، ریت کی. یہ کیا کرتا ہے کہ مینیجر کو ہیلپ کرتا ہے اور ساتھ امپلائیز کو بھی ہیلپ کرتا ہے کہ وہ انالائز کرتے ہیں کہ جاب کی ریکوائرمنٹ اور ایکسپیکٹیشنز ہیں کیا. ڈیلیگیشن، اس میں اگر ہم دیکھیں تو ہم اس میں ڈائریکٹلی ڈکریز کرتے ہیں ورک لوڈ کو مینیجر کے اوپر سے، لائک ہم اس میں ہیلپ کر ہوتے ہیں کہ وہ اسٹریسز کو ریڈیوس کرے. مور انفارمیشن اینڈ ہیلپ، اس میں ہم ان ایکسپیرینس لیس انفارم امپلائیز کو ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں، ہم انہیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح اچھے سے ورک کرنا ہے. تو یہ کیا کرتا ہے کہ ریڈیوس کرتا ہے انزائٹی اور اسٹریس کو. آرگنائزیشنل اسٹریس مینجمنٹ پروگرام ٹارگیٹ. امید ہے کہ آپ کو ہر چیز سمجھ آ رہی ہوگی. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. ویڈیو پسند آتی ہے کمنٹ کریں، کچھ نہیں سمجھ آتا تو بھی مجھ سے پتہ کر لیں. آرگنائزیشن اسٹریس مینجمنٹ پروگرام ٹارگیٹ کرتا ہے جی ری ڈیزائننگ ورک کو، جس میں منیمائز کیا جاتا ہے اسٹریسز کو. اس میں اور فلیکسیبل ورک آورس کو کریٹ کیا جاتا ہے. اس میں آپ بیٹر کمیونیکیشن اور ٹیم بلڈنگ پریکٹس کر رہے تو بیٹر فیڈ بیک دے رہے ہوتے ہو ورکرز کو. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا لیکچر. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.